अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर आफियत से होंगे और जिंदगी की गाड़ी में भागते चले जा रहे होंगे, लेकिन जिंदगी की गाड़ी को बहुत स्पीड से नहीं दौड़ाना। जिंदगी की गाड़ी को आराम आराम से एक नॉर्मल स्पीड से लेकर चले। जब आप नॉर्मल स्पीड से लेकर चलेंगे तो आप मैदान को विन करते चले जाएंगे, और जो भी आपकी ख्वाहिशात जरूरियात हैं, एक नॉर्मल स्पीड की गाड़ी आपकी जिंदगी की आपको सक्सेस दे देगी। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, डॉक्टर जलील असलम ऑफिशियल, और हर रोज मेरी नित्य नई बातें सुनते चले जाइए। कातिल के हाथ आ गई जीवन की डोर, अब क्या देखना है आंख बता तुझको। और शामो सहर अना के सफीने में डूब कर उठता नहीं है दिल के जजीरों से शोर। अब सजती जमाले यार की अब महफिलें, नहीं लगता है सारा शहर हुआ हुस्न कोर। अब खातिर में अब किसी की कनात नहीं रही, हर शख्स की जबान पे है और अब फसल गुल बहार तो नजर खजां हुई, हद्दे निगाह तक है जमीन सेम थोर। अब पहले मोहब्बतों से फिजा मुश्क बार थी, कितना बदल गया है जमाने का दौर। अब अपने आप को बदलने की कोशिश कीजिए। अगर यूं ही चलते रहेंगे, रुत बदलती है, समा बदलता है, मौसम बदलता है, दरख्त बदलते हैं, पत्ते बदलते हैं, पत्ते झड़ते हैं, फिर हरियाली लेकर आते हैं। आप वहीं के वहीं क्यों हैं? आप खुद को बदलने की जस्तजू कीजिए। अगर यहीं रुके रह गए, जिंदगी तो तमाम हो ही जाएगी, जाने के बाद क्या लेकर जाएंगे? दुनिया में जितने लोग चल रहे हैं, इनमें से बहुत से लोग हैं जिनकी लो रब से लगी होती है। चलते फिरते लोगों में बहुत से ऐसे लोग हैं जिनके अंदर जिक्र ही चलता रहता है। चलते फिरते लोगों में ऐसे बहुत से लोग हैं जो खुराक कम लेते हैं, लेकिन जिक्र इलाही में डूबे रहते हैं। ये जिक्र ही तो है जो इंसान दुआ करता है, और दुआ अर्शे मौला को हिला के रख देती है। अब एक शख्स को दरख्त के नीचे बैठे हुए साया मिल गया, सुकून मिल गया, यकीनन उस सायेदार दरख्त के नीचे ठंडी हवा भी चल रही होगी, और उस सायेदार दरख्त के नीचे सुकून भी होगा। अब जिसके घर के बाहर वो पेड़ लगा होगा, वो दुआ तो मिल गई कि ऐ ठंडक देने वाले, तूने दरख्त को बाहर तक साये की तरह फैला दिया, तुझ पर रहम हो। और अब दुआ लेने वाले, तू दुआ लेता चला जा। ख्वाब में उसको मेवे मिल रहे हैं, ख्वाब में वो कितनी तरक्की कर रहा है, तो तरक्की के दरवाजे खुले हैं। आप एक छोटी सी नेकी करें, ये सोचते हुए कि मैं इंसानियत से मोहब्बत करता हूं और इंसानियत से नेकी करता हूं। जान लें कि मर्द कर्म की हैसियत तो फलदार दरख्त की मानिंद है, और बाकी लोग जलने वाले ईंधन की तरह हैं। ईंधन को तो सिर्फ काटते हैं, लेकिन फलदार दरख्त पर कब कुल्हाड़ा चलाया जाता है। और आप देखें कि नेकी इंसान बेध्याने में कर जाता है, उसे खबर ही नहीं होती कि क्या करना है, उसे पता ही नहीं होता क्योंकि वो क्या कर गया। बस अपना खाना किसी को पकड़ा दिया, खुद मत खाया, खुद कम खाया, ज्यादा हिस्सा किसी को खिला दिया, वो नेकी हो गई। सायादार होके, क्योंकि बैक वक्त मेवा भी मिलता है और साया फराम करने वाला भी साया दे रहा है। अब असल इन तमाम चीजों में शामिल कौन है? वो जात शामिल है जिसने
ایک بیج سے درخت کو اگایا، اس درخت کے اوپر اس نے پھلدار پیڑ لگائے، اس درخت کے اوپر اس نے پتے ہریالی بھر دی، اور اس درخت کو ایسے جھکا دیا، لٹکا دیا باہر کی طرف کہ جب دھوپ پڑے گی تو اس سائے کے نیچے اگر کوئی آ کر بیٹھے گا تو وہ چاہے مست ہو، چاہے الست ہو، چاہے کلندر ہو، چاہے ملنگ ہو، چاہے عام شخص ہو، چاہے ننگے پیری ہو، چاہے بدن پہ کچھ نہ ہو، لیکن یہ جو درخت ہے سایہ دار درخت، اس کا سایہ بن جائے۔ اب سایہ بننے والی طاقت کون دے رہا ہے؟ وہ اوپر والی ذات دے رہی ہے، لیکن درخت لگانے والے کو اس کی نیکی مل گئی، اس درخت کو، پیڑ کو پھیلانے والے کو اس کی نیکی مل گئی، پھل پھول کو پھیلانے والے کو نیکی مل گئی۔ اب جو اس کے نیچے آ کے بیٹھا، وہ جتنی دیر بیٹھا، گرمی میں، دھوپ میں، اور اگر اس کو وہاں ٹھنڈا پانی بھی مل گیا تو وہ کتنی دعائیں کر گیا۔ دعا کرنے والے نے تو اپنی طرف سے دعا کر دی، لیکن جذب جو کر رہا ہے وہ پیڑ لگانے والا جذب کر رہا ہے، سایہ دار درخت لگانے والا اس کو جذب کر رہا ہے۔ ساری بات گھوم گھما کے دے کون رہا ہے؟ رب العالمین۔ پھل کون پھیلا رہا ہے؟ رب العالمین۔ درخت اور ہریالی کے پتوں کو کون پھیلا رہا ہے؟ رب العالمین۔ اس درخت کو سایہ دار درخت کون بنا رہا ہے؟ رب العالمین۔ تو نیکی کس کو ملی؟ نیکی اس شخص کو مل گئی جس نے درخت کا بیج بویا، جس نے درخت کو روز پانی دیا، جس نے اس کی ہریالی کو خاص خیال رکھا۔ جب وہ سایہ بن کے لوگوں کے لیے سایہ بن گیا تو نیکی وہ لے گیا۔ اب نیکی کرنے والے سے یہ نہیں پوچھا جاتا کہ تیری ذات کیا ہے، تیرا مقام کیا ہے، تیرا راستہ کیا ہے، تیری منزل کیا ہے۔ صرف یہ دیکھا جاتا ہے کہ ایک انسان نے انسان کو بچا لیا، ایک انسان نے انسان کو بچا لیا، دھوپ کی تپش سے مرتے ہوئے بچا لیا، گرم ہوا کی تڑپ سے بچا لیا، اور اس جھروکے میں یوں چھپا لیا۔ جب چھپا لیا سایہ دیتے ہوئے تو اوپر والے نے اس کی عمر تو بڑھا ہی دی سایہ لینے والے کی، لیکن جس نے اس خواہش کا اظہار کیا، چاہے وہ کچھ بھی ہے، کوئی بھی ہے، کسی بھی رنگ نسل سے تعلق رکھتا ہے، اللہ نے اس کی نیکی دیکھتے ہوئے انعام اس کو دے دیا۔ نیکی کرتے ہوئے یہ بات سوچا کریں کہ میں کون ہوں؟ وہ بولیا ٹر جانا تو چھڑ کے جہان، میں کون ہوں؟ ملا کی جانے ذات پات، ذات پات انسان کی نظر میں نہیں ہے، انسان کی نظر میں احساس ہے، انسان کی نظر میں محبت ہے، انسان کی نظر میں پیار ہے، انسان کی نظر میں ایک دوجے کا دارو بننا ہے۔ جس نے ایک دوجے کا خیال رکھا وہی دنیا کا سکندر کہلایا۔